बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन और धमाकेदार ख़बरों के साथ। सुप्रीम कोर्ट की बासी कड़ी में उबाल आया है, लेकिन बड़ी ताख़ीर से आया है। 27वीं तरमीम की मंजूरी के हवाले से और उसके बाद जो फ़ौज के हवाले से जो आर्मी एक्ट है और जो दीगर कवानीन है और आर्मी चीफ़ की तकर्री के हवाले से जो ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं वो सारी आपके साथ शेयर करने से पहले नाज़रीन हमें अपने दिल का गुबार निकालने के लिए कुछ सच्ची और कड़वी बातें करने दीजिए। ये कहने दीजिए कि कप्तान अल्लाह का वली है, जिसने इसके साथ ज़्यादती की है वो ख़ुद भी इबरतनाक अंजाम से दो चार हुआ है। कुछ शर्मनाक किरदार आज हम आपके साथ थोड़ा सा उनका डिस्कस करना ज़रूरी समझते हैं कि अब भी रात को आधी रात को ये सारा मामला होता हुआ आप देख रहे हैं, लेकिन एक आधी रात को पहले सुप्रीम कोर्ट खुली थी और वो सुप्रीम कोर्ट खोलने वाले कौन थे और उनका अपना अब इंजाम क्या हुआ है, इस तरफ चलते हैं। लेकिन पहले सुन लें कि 27वीं तरमीम ऊंट की कमर पर आखिरी तिनका साबित हुई है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दो सीनियर जज साहिबान जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतहर मिनल्ला ने अपने ओहदों से इस्तीफ़े दे दिए हैं। इन इस्तीफ़ों के बाद चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस यहिया आफरीदी ने सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास बुला लिया है। वो जिस तरह किसी शायर ने कहा है कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उस जूद पशेमा का पशेमा होना। जस्टिस यहिया आफरीदी ने अब नमाज जुमा के बाद बुलाए गए फुल कोर्ट इजलास में नाज़रीन इकराम गोंगलुओं से मट्टी ही झाड़नी है और वो कुछ करने के काबिल नहीं है और सुप्रीम कोर्ट की दो अदालतों में तकसीम के ज़रिए पूरे मुल्क के अदालती निज़ाम को सरमायादारों और जागीरदारों के तसल्लुत वाली फॉर्म 47 पार्लियामेंट की मातहत अदलिया या उनके अंजुमन मज़ारीन सुप्रीम कोर्ट और अंजुमन मज़ारीन फेडरल आइनी अदालत वफाकी आइनी अदालत बना दिया गया है। इन जजेस को, इन जजेस की हालत, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की हालत, हाई कोर्ट्स के जजेस की हालत वो कर दी गई है जो सेशन जज और सिविल जज की होती है। उनकी मर्ज़ी के बग़ैर उनके तबादले भी हो सकेंगे और उनको जिस अदालत में चाहा जाएगा तैनात किया जाएगा और सुप्रीम कोर्ट की जो सारी पावर्स थी वो सलब कर ली गई हैं। सुओ मोटो का इख्तियार भी छीन लिया गया है और जब सब कुछ हो गया तो अब इस्तीफ़े दे रहे हैं। इनकी अज़मत को सलाम पेश करने को जी चाहता है जस्टिस मंसूर अली शाह की और जस्टिस अतहर मिनल्ला की, लेकिन इनकी को सलाम पेश करने से पहले हम आज इनका थोड़ा सा माजी ज़रूर खंगालेंगे कि उन्हें ये इस तरह बेइज्जत होकर जो निकाला गया है, उनको इस तरह बेइज्जत करके निकालने वाले वो लोग हैं जिनकी खातर उन्होंने इमरान खान के साथ ज़्यादती की थी, जिनकी खातर इन्होंने 25 करोड़ आवाम के साथ ज़्यादती की थी। आज उस ज़्यादती की वजह से ये ख़ुद भी बेइज्जत हो रहे हैं और पूरे आइन को भी बेइज्जत करवा रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट को भी बेइज्जत करवा रहे हैं। तो नाज़रीन इकराम, अब जजेस का यही काम रह गया है कि वो सर झुकाकर नौकरी करें और इंसाफ करना और आला अदलिया के मकाम पर काजी उल कज़ा के मनसब पर फायज होने का ख्याल दिल से निकाल दें। जस्टिस यहिया आफरीदी के अपनी सुप्रीम कोर्ट को यूं टुकड़े टुकड़े करने में जिस तरह उसने ताउन किया है इस पर हम उन्हें पाकिस्तान के अदालती निज़ाम का गोरबाचोफ करार दे सकते हैं, क्योंकि सोवियत यूनियन के सदर गोरबाचोफ ने भी अपने मुल्क को यानी सोवियत यूनियन को इसी तरह टुकड़े टुकड़े करवा कर अमेरिका करने के लिए अमेरिका से ताउन किया था और उसके नतीजे में जो उनका मुल्क था वो दुनिया की दूसरी बड़ी सुपर पावर के मनसब से नीचे गिर गया था। तो यही किरदार गोरबाचोफ वाला
हमारे मोहतरम चीफ़ जस्टिस ऑफ आर्जी तौर पर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब चीफ़ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट जस्टिस यहिया आफरीदी ने अंजाम दिया है। वकला ने नाज़रीन 27वीं आइनी तरमीम को सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है, लेकिन ये वही मामला है कि जंगली जानवरों की चीर फाड़ रुकवाने के लिए आप भेड़ियों के ख़िलाफ़ जो अदालत है वो भेड़ बकरियों की अदालत में रिट पिटिशन दायर की जाए कि जनाब इन भेड़ियों को, इन चीतों को, इन शेरों को भेड़ बकरियों की चीर फाड़ से और जंगली जानवर जो छोटे छोटे जानवर हैं उनकी चीर फाड़ से रोका जाए और वो उस अदालत में रिट दायर हो जिसमें कोई जस्टिस भेड़ हो और कोई जस्टिस बकरी हो। तो वो क्या इंसाफ देंगे जंगल के जानवरों को, इतने खूनखार जानवरों के ख़िलाफ़ जो केस दायर होगा। तो नाज़रीन कराम, इस रिट पिटिशन की कोई अहमियत नहीं है। ये आप समझ लें कि जो सिंध हाई कोर्ट में अब दायर की गई है ये वो मुक्का है जो लड़ाई ख़त्म होने के बाद याद आया है। पाकिस्तान में अदालती निज़ाम के साथ जो सलूक हो रहा है नाज़रीन कराम, अगर हम ये कहें कि ये इसी सलूक के मुस्तहिक थे तो बेजा ना होगा। हम देखते आए हैं कि हमारी अदालतों का बाहैसियत मजमूई किरदार ज़्यादातर कठपुतली वाला ही रहा है। क्या करते हैं ये, इन्होंने हमेशा इस्टेब्लिशमेंट के इशारे पर सियासी हुकूमतों को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने वाले फ़ैसले दिए या फिर इक़्तिदार से ही निकाल बाहर करने वाले फ़ैसले दिए, और फिर इन्होंने सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगाए गए उनको जायज़ होने के फ़ैसले दिए। यही वो जस्टिस अत्हर मिनल्लाह है, यही वो जस्टिस अत्हर मिनल्लाह है। नाज़रीन कराम, हमें कहने दीजिए कि यही वो जस्टिस अत्हर मिनल्लाह है, यही वो सुप्रीम कोर्ट है, यही वो सुप्रीम कोर्ट है, यही वो जस्टिस अत्हर मिनल्लाह है जो आर्मी चीफ जनरल बाजवा के इशारे पर, एक इशारे पर आधी रात को सुप्रीम कोर्ट खोली गई थी, आपको याद होगा नाज़रीन कराम, और 25 करोड़ आवाम का मैंडेट रखने वाले वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को अमरीकी दबाव पर फारिग करने में इसी सुप्रीम कोर्ट ने, इसी जस्टिस अत्हर मिनल्लाह ने कलीदी किरदार अदा किया था। लेकिन आज जब सुप्रीम कोर्ट पर और आइन पर हमला हो रहा था तो ना जस्टिस अत्हर मिनल्लाह और ना ही जस्टिस मंसूर अली शाह को सुप्रीम कोर्ट आधी रात तक को तो क्या दिन को खोलने की भी तौफीक और हिम्मत और जुर्रत नहीं हुई। ये है शर्मनाक किरदार। हमारे आज बहुत से यूट्यूबर इनके हक़ में जनाब इन्होंने इस्तीफ़े दे दिए हैं, और भाई भाड़ में जाएं, इस्तीफ़े दे दिए। ऐसे इस्तीफ़े की कोई वैल्यू नहीं है जो वक्त गुजरने के बाद दिए जा रहे हैं। जब इस्तीफ़े देने का वक्त था आप उस वक्त दें। मिसल मशहूर है कि वेले दे सजदे ते कवेले दियां टक्करां, ये अब टक्करें मार रहे हैं, इन टक्करों का कोई फ़ायदा नहीं है। मेरे और आप जैसे लोगों ने नाज़रीन इस सुप्रीम कोर्ट से और इन जजेस से बड़ी बड़ी उम्मीदें लगाए रखी। हमने बड़े बड़े वीलॉग किए, आपने बड़े बड़े तासुरात का इजहार किया, आपने ऐसे वीडियोस को लाइक किया, देखा, इतनी उम्मीदें थी हमें इन लोगों से। लेकिन जो जस्टिस, जो जज अपनी अदालत के, अपनी सुप्रीम कोर्ट के आइनी हकूक़ के लिए खड़े ना हो सके, हमने उनसे उम्मीदें लगा ली कि खुद गलत किया। अगर हमने उम्मीदें लगाई तो कसूरवार हम हैं। मैं तो ये समझता हूँ कि 25 करोड़ आवाम के आइनी व जमहूरी हकूक़ के लिए ये लोग स्टैंड लेंगे, ये हमने समझा। हमने माजी में कभी जस्टिस मंसूर अली शाह को डार्क हॉर्स करार दिया तो कभी जस्टिस अत्हर मिनल्लाह को डार्क हॉर्स समझा, लेकिन हमारे तमाम जज साहिबान वो घोड़े साबित हुए नाज़रीन कराम जिन्होंने घोड़ी की बजाय किसी भैंस का दूध पी रखा था, कि ऐन लड़ाई के मैदान में जहां उन्हें पानी का जोहड़ देखा, ये वो घोड़े, घोड़ी की बजाय भैंस का दूध पीने वाले ये घोड़े, जब ऐन लड़ाई का ख़ास मौका आता था तो जहां कहीं अपने मफादात के पानी का जोहड़ देखा वहाँ अपने सवार समेत उस पानी में जाकर बैठ गए और लड़ाई की तरफ तवज्जो नहीं दी। ये है इनका किरदार। नाज़रीन, अब बात करते हैं
کہ پاکستانی عوام کے جمہوری حقوق کی جدوجہد کی، تو یہ جان لیجئے کہ یہ ایک طویل اور صبر آزما جدوجہد ہے، اور اس کو اسی انداز میں لڑنا پڑے گا جس انداز میں عمران خان لڑ رہا ہے، یعنی فاؤل پلے سے بچ کر صبر و استقامت کے ساتھ ڈٹے رہنا ہوگا، اس عزم اور اس یقین کے ساتھ کہ فتح آخر کار انشاءاللہ حق اور سچ کی ہوگی۔ اور اب ناظرین ہم آپ کو وہ خبریں سنواتے ہیں جو آج کی تازہ ترین خبریں ہیں۔ سب سے پہلی تو یہ سن لیجئے کہ آرمی چیف، فیلڈ مارشل، چیف آف ڈیفنس فورسز کے حوالے سے کیا کچھ تبدیل ہوا ہے۔ تمام سوالوں کے جواب کے لیے سمری کچھ یوں ہے کہ اب آرمی چیف آف ڈیفنس فورسز کی تقرری اکٹھی ہوا کرے گی 5 سال کے لیے اور ایک ہی نوٹیفیکیشن کے ذریعے، یعنی عہدے 2 ہوں گے لیکن ان پر تقرر کے لیے نوٹیفیکیشن یا آرڈر ایک ہی جاری ہوا کرے گا۔ یہ ہے آئینی اور قانونی صورتحال، اور اس مشترکہ پہلی تقرری کی تاریخ سے موجودہ آرمی چیف یعنی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی جو مدت ہے وہ ازسر نو شروع ہوگی، یعنی 5 سال۔ اب یعنی وہ بھی جو ابہام تھا وہ اب ہر کسی کا دور ہو جائے گا جب تقرر ہی نئے سرے سے ہونا ہے، کیونکہ اگر جس طرح کہا جا رہا تھا کہ پچھلے 3 سال میں 2 سال کی توسیع کی جائے گی، تو پھر اگر وہ ایسا کیا جاتا تو جو ساتھ دوسرا عہدہ تھا وہ تو 5 سال کے لیے ہونا تھا، تو پھر یہ سمجھ لیں کہ یہ سارا اب ایک ٹیکنیکل مسئلہ بھی بنا ہوا تھا۔ اس کا یہی حل نکالا گیا ہے کہ لوگوں کے ذہنوں میں جو شکوک و شبہات ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں، اور دونوں عہدوں کا یکساں جو ایک ہے آرڈر جاری کیا جائے اور اس پر سائن ہو جائیں گے، اور یوں سمجھ لیں کہ اب یہ معاملہ 2025 سے لے کر 2030 تک نمٹا دیا گیا ہے۔ اور یہ فیلڈ مارشل کی بطور آرمی چیف و چیف آف ڈیفنس فورسز پاکستان میں پہلی تقرری ہوگی، اور اس میں پھر چونکہ پہلے طے ہو چکا ہے کہ ایک توسیع ہو سکتی ہے، تو پھر 1 سال کی ایک دفعہ اگر توسیع ہوگی تو پھر یہ جائیں گے 2035 تک۔ یوں سمجھ لیں کہ اب یہ 10 سالہ پروگرام ہے، اللہ بہتر جانتا ہے، کہتے ہیں سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں۔ جہاں تک چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا تعلق ہے تو موجودہ جنرل ساحر شمشاد مرزا کی ریٹائرمنٹ کی تاریخ سے پھر نیا 4 اسٹار جنرل آئے گا، عہدے کا نام بھی نیا ہے اور کام بھی نیا۔ قومی اسمبلی نے 27ویں آئینی ترمیم کے بعد آرمی ایکٹ 2025 کی منظوری بھی دے دی ہے۔ ناظرین آج مجوزہ آرمی ایکٹ کے تحت آرمی چیف کا بطور چیف آف ڈیفنس فورسز نیا نوٹیفیکیشن جاری ہوگا۔ مجوزہ آرمی ایکٹ میں کہا گیا ہے کہ نئے نوٹیفیکیشن کے بعد آرمی چیف کی مدت دوبارہ سے شروع ہوگی۔ آرمی چیف آف ڈیفنس پاک فوج کے تمام شعبوں کی ری اسٹرکچرنگ اور انضمام کریں گے۔ مجوزہ آرمی ایکٹ کے مطابق وزیر اعظم آرمی چیف آف ڈیفنس کی سفارش پر کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ تعینات کریں گے۔ یہ بڑا ایک اہم عہدہ ہے، یہ بھی بڑا کلیدی عہدہ ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پر کون آتا ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس عہدے پر جو موجودہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف ہیں جنرل ساحر شمشاد مرزا وہ بھی آ سکتے ہیں، اور جو موجودہ ISI کے سربراہ ہیں جنرل عاصم ملک وہ بھی آ سکتے ہیں۔ اسی میں ناظرین مجوزہ آرمی ایکٹ میں کہا گیا ہے کہ کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کی مدت ملازمت 3 سال ہوگی۔ کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کو 3 سال کے لیے دوبارہ بھی تعینات کیا جا سکے گا۔ یوں سمجھ لیں کہ وہ بھی 6 سال کے لیے پھر عہدہ ہے وہ ہو سکے گا، یہ ایسا اس میں آپشن رکھا گیا ہے۔ اب ناظرین بات کرتے ہیں وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ آرمی چیف اب چیف آف ڈیفنس فورسز بھی ہوں گے، اور یہ پھر ساری وہی انہوں نے آگے وضاحت کر دی ہے جو ہم نے ابھی آپ کو بتا دی ہے، اس لیے اس کو ہم زیادہ تفصیل سے نہیں بیان کرتے۔ وکلاء نے 27ویں آئینی ترمیم سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دی ہے، جبکہ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے سپریم کورٹ میں جانے کا اعلان کیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں آصف وحید ایڈوکیٹ نے
ابراہیم سیف الدین ایڈوکیٹ کے توسط سے 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف آئینی درخواست دائر کی اور وفاق کو فریق بنایا گیا ہے، جس میں موقف اپنایا گیا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کو غیر آئینی قرار دیا جائے اور وفاقی آئینی عدالت بنانے سے روکا جائے۔ دوسری طرف ناظرین، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے فل کورٹ اجلاس بلا لیا ہے۔ فل کورٹ اجلاس کل جمعہ نماز سے قبل ہوگا اور فل کورٹ اجلاس میں 27ویں آئینی ترمیم پر بات ہوگی۔ کچھ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جمعہ نماز کے بعد ہوگا، اب دیکھیں کل کس وقت یہ ہوتا ہے۔ یاد رہے کہ سپریم کورٹ کے 3 ججز نے فل کورٹ اجلاس کے لیے خط لکھا تھا۔ خط لکھنے والوں میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس صلاح الدین پنہور شامل ہیں۔ اب 2 جو خط لکھنے والے ہیں وہ تو جا چکے ہیں، ان کے جانے کے بعد فل کورٹ اجلاس بلایا جا رہا ہے۔ بڑی عدالت میں بڑی تبدیلی آ چکی ہے اور سپریم کورٹ کے جج جسٹس سید منصور علی شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ ناظرین، جو جسٹس منصور علی شاہ ہیں وہ خط لکھنے کے بڑے ماہر، انہوں نے اس دوران پہلے خط بھی لکھا تھا، اب انہوں نے 13 صفحات پر مشتمل اپنا استعفیٰ صدر مملکت کو بھجوایا ہے۔ یہ جسٹس منصور جاتے جاتے کوئی اچھا کام کر گئے ہیں۔ ان 13 صفحات میں یقیناً وہ بڑا کوئی مضبوط موقف اپنا پیش کر کے گئے ہوں گے، جو سمجھ لیں کہ ہماری مرحوم عدلیہ کا ایک آخری بیان ہے، جسے نزاعی بیان بھی کہہ سکتے ہیں ہم۔ جسٹس منصور علی شاہ نے 27ویں آئینی ترمیم پر تحفظات کا اظہار کیا تھا اور اس سلسلے میں چیف جسٹس سپریم کورٹ جسٹس یحییٰ آفریدی کو 2 خطوط بھی لکھے تھے۔ دونوں ججز نے ناظرین سپریم کورٹ سے اپنے چیمبرز بھی خالی کر دیے ہیں۔ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ وہ کل کے فل کورٹ اجلاس میں شریک نہیں ہوں گے۔ قومی اسمبلی نے 27ویں آئینی ترمیم کے بعد آرمی ایکٹ 2025 کی منظوری بھی دے دی ہے اور سارا نیا نوٹیفیکیشن بھی اب جاری ہو جائے گا۔ آرمی ایکٹ میں کہا گیا ہے کہ نئے نوٹیفیکیشن کے بعد آرمی چیف کی مدت ملازمت دوبارہ سے شروع ہوگی۔ اور ناظرین کرام، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے بھی یہی بات کی ہے، اس لیے اس تفصیل میں زیادہ جا کر ہم آپ کا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتے۔ آپ اس حوالے سے اگر کوئی مزید اہم اپڈیٹ آئے گی تو پھر ہم ویڈیو بنا کر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔